नुआए ज़िया के साथ प्रोफेसर ज़िया। अगरचे डोनाल्ड ट्रंप ने अपने इक़्तिदार में आने के बाद एक बयानिया इख्तियार किया था कि वो अमेरिका को दुनिया की वाहिद सुपर ताकत के तसव्वुर के तहत जो है वो ना सिर्फ इस्तवार रखेगा बल्कि उसे एक ऐसे वाहिद सुपर ताकत के तसव्वुर के साथ जो है वो नशोनुमा देगा कि आइंदा आने वाली कई सदियों तक भी इस तसव्वुर को चैलेंज करने का कोई मानी और मफहूम जो है वो वर्ल्ड अफेयर और वर्ल्ड पॉलिटिक्स के अंदर जो है उसकी अक्कासी होती हुई नजर नहीं आएगी। डोनाल्ड ट्रंप ने इस अमल को इख्तियार करने के लिए जो लाहेमल इख्तियार किया, उसके अंदर टैरिफ पॉलिसी थी और फिर जो है वो मिडल ईस्ट के अंदर जो है वो अपना एक पीस प्लान था और बोर्ड का क़याम था और इसी तरह ईरान के खिलाफ जो है वो एक हॉस्टाइल एटीट्यूड के साथ जंगो जदल का तस्वर इख्तियार करना था और मैक्सिको को जो है गल्फ को जो है वो यूएसए गल्फ का नाम देने का तस्वर देना था और फिर इसी तरह वेनेजुएला के प्रेसिडेंट को गिरफ्तार करके वहाँ के जो तेल की तजारती सरगर्मियाँ उस पर कंट्रोल करना था। तो गर्ज के कनाडा के साथ मुखासमत, नेटो के मालिक के साथ मुखासमत और एक सुप्रामेसी और हेजोमनी और एक डिक्टेशन का जो मानी मफहूम है, वो उनका एक तमाम जो खारजा पॉलिसी का जो एक तस्वर था उसकी नशरमा करता हुआ नजर आता था। लेकिन यहाँ पर जाकर अगर हम तमाम हालातों वाक़यात का अगर हम एक जायज़ा लें तो मेरे ख्याल में जो सोच और फिक्र के जो तजिए और एनालिसिस अब हमें डोनाल्ड ट्रंप के इक़्तिदार के आने के तकरीबन 2 साल के बाद जो हक़ाइक़ और वाक़यात का जो तस्वर जो है वो डोनाल्ड ट्रंप की पॉलिसियों के नतीजे के अंदर हमें हासिल हुआ है, उसकी बुनियाद के ऊपर जो कहा जा सकता है कि डोनाल्ड ट्रंप अपने तस्वर के तहत जो है वो आइंदा आने वाली कई सदियों तक जो है वो दुनिया की वाहिद सुपर ताकत के तस्वर को जो है वो इस तरह इस्तेमाल करने का जो कोई मानी मफहूम हासिल करने में तो कामयाब होते हुए नजर है, जिसको चैलेंज करने का कोई तस्वर हो। बल्कि अगर हकीकत के तौर पर लिया जाएगा तो ये कहा जा सकता है कि अब चाइना के मुकाबले में अमेरिका जिस सोच और फिक्र के साथ मुंसलिक हो सकता है वो ये है कि उसे अपने आप को बतौर सुपर ताकत के तस्वर के तौर पर भी कायम रखने के लिए कई एक चैलेंजेस का जो है वो सामना करना पड़ेगा। इसका अंदाज़ा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि खुद अमेरिकन जो कांग्रेस है उसके सेनेट के अंदर जो है वो एक रेजोल्यूशन जो है वो पास होती हुई नजर आती है कि जहां पर जो अमेरिकन प्रेसिडेंट के जो ईरान से मुतल्लिक जंग है, उस जंग के इख्तियारात को महदूद करने की जो रेजोल्यूशन है वो मंजूर होगी और अभी ये हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव या लोअर हाउस के अंदर उसकी मंजूरी होना बाकी है। लेकिन खुद रिपब्लिकन पार्टी के जो अरकान है उसके खिलाफ सदर डोनाल्ड ट्रंप के पॉलिसियों के खिलाफ वोट देना, ये एक बहुत बड़ा अमल है जो सेनेट के अंदर पाया तकमील तक पहुंच चुका है और अब ये देखते हैं कि हमें ऊंट किस करवट बैठता है और अगर ये मंजूर हो जाती है तो लॉ मेकिंग के तहत उनके इख्तियारात को महदूद कर दिया जाएगा। तो इस तरह से जब डोनाल्ड ट्रंप की जो पॉलिसियां हैं उसके नतीजे के अंदर खुद अमेरिकन कांग्रेस जब वो एक कानून साजी का रास्ता इख्तियार कर ले और जो यूरोपियन ममालिक हैं वो अमेरिका के जो एजेंडा है उसके साथ शामिल होने से इनकार कर दे और उसके जो हमसाया ममालिक हैं वो अपनी सॉवरेनिटी के लिए अमेरिका के खिलाफ जो है एक जो है वो एक सॉवरेनिटी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जो है वो अपना जो ताकत है उसको इस्तेमाल करने का एक बयानिया लेकर सामने आ जाए तो मैं हमें ये फिर ताकत का तस्वर कायम नहीं होता बल्कि ताकत के तस्वर के ऊपर बहुत से जो है वो सवालिया निशान जो है वो पैदा हो जाते हैं और यही वो सवालिया निशान है जिसका आजकल हमें जो है वो नज़र आता है अमेरिका को उनकी पॉलिसियों के नताज के लिहाज से। लेकिन मेरे नज़दीक यहाँ पर जो सबसे अहम सवाल है जिसके वजह से अमेरिका को अपने जो सुपर ताकत के तस्वर के लिए दरपेश चैलेंजेस को देखना होगा वो ये है कि अब हालात वाक़यात जो है वो बिल्कुल जो है वो उससे एक मुख्तलिफ डायरेक्शन की तरफ बढ़ते हुए नजर आते हैं जो 50 की दहाई के अंदर अमेरिका को सुपर ताकत के तस्वर के लिए हासिल थे। और अगर ये कहा जाए कि तराजू के दो पलड़े के अंदर अगर 50 की दहाई के अंदर जो है वो अमेरिका को सुपर ताकत के तस्वर के तहत जो रूस पर बढ़तरी हासिल थी उसके बहुत से जो महरक़ात थे, अब तराजू का जो पलड़ा है वो उन तमाम पहलुओं के लिहाज से जो है वो रशिया और चाइना के हक के तस्वर में जाता है और अमेरिका को वही कैफियत हासिल होती हुई नजर आती है जो शायद 50 की दहाई के अंदर जो है वो रशिया को हासिल, यानी उस वक्त ताकत का जो तवाज़ुन का तस्वर हासिल होता था उसकी एक बुनियादी वजह यह कहा जाता था कि अमेरिका जो है वो अपने इत्तेहादी रखता है और इत्तेहादी भी ऐसे रखता है जिनके पास वसाइल हैं
پھر اس کے مقابلے میں کہا جاتا تھا کہ روشیا جو ہے وہ اپنے جو طاقت ہے اس کے ساتھ جو اتحادی بھی تصور ہے وہ کمزور معیشت کے رکھتے ہیں. تو اس وقت جو ہے وہ جو دنیا کے اندر جو طاقت کا جو تصور ہے معیشت کا وہ چائنا کو حاصل ہے، اور دنیا کے اندر جو ہے وہ ایمرجنگ جو ہے وہ ایک سپر طاقت کے اور رینیساں کے تصور کے ساتھ جو منسلک ہے وہ رشیا ہے. اور اس طرح جو 50 کی دہائی میں رشیا اور چائنا کے درمیان جو ہے وہ ایک آئیڈیالوجیکل ہارمونی ہونے کے باوجود جو ہے وہ آئیڈیالوجیکل کانفلکٹ کی وجہ سے دونوں ملک اپنے وسائل کو یکجا نہیں کر سکے تھے. لیکن اب یہ دونوں ملک جو ہے وہ اپنے وسائل، اپنی سوچ اور فکر جس طرح ایک پلیٹ فارم پہ لانے میں کامیاب ہو چکے ہیں، اس کا اندازہ جو ہے وہ صرف ایک انڈیکیشن سے ہو جاتا ہے کہ آج سے کچھ روز پہلے جو ہے وہ امریکن پریزیڈنٹ نے چائنا کا دورہ کیا، اور اب اس کے چند روز بعد جو ہے وہ پیوٹن جو ہے وہ رشین پریزیڈنٹ جو ہے وہ چائنا کے وزٹ کے اندر. اب دونوں کے جو موضوعات ہیں بحث اور تمیز کے، اور جو ان کے باڈی جو لینگویجز ہے اور جو اس کو ریسیپشن کا تصور دیا جاتا ہے، جو سیلیبریشن نظر آتی ہے اس دورے کے لحاظ سے، اور جو میڈیا کوریج جو نظر آتی ہے، وہ اس دورے کو اور ڈونلڈ ٹرمپ کے دورے کو جو ہے وہ ایک واضح جو ہے وہ ایک فرق کے طور پر نظر آتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے دورے کو جو ہے وہ ایک تجارتی سرگرمیوں کے حوالے سے امریکہ کے مفادات کے لیے اسے جو ہے وہ دیکھا پرکھا جاتا تھا، جبکہ یہ جو دورہ ہے پیوٹن کا اس کو ایک چائنا اور ایشیا کی طاقت کو کولیکٹیو طاقت کے طور پر تشکیل دے کر جو ہے وہ بین الاقوامی حالات و واقعات کے اندر جو کردار ہے اس کے تعین کے لحاظ سے جو ہے وہ اہمیت دی جا رہی ہے. تو اس طرح کہتے ہیں یہاں پر آنے والے دنوں کے اندر جا کر جو ہے وہ امریکہ کو اس اتحاد کا سامنا کرنا پڑے گا جو 50 کی دہائی میں موجود نہیں تھا، بلکہ ان کے درمیان اختلافات کی نوعیت موجود تھی. اب یہ جو ہے وہ ہارمونی، تو اس طرح کہتے ہیں کہ وہ اگرچہ اس کو اب وہ کنٹینمنٹ کا تصور بھی نہیں رکھتے، لیکن دونوں ملک جو ہے وہ کمیونسٹ نظام کے تحت تشکیل پانے کی وجہ سے وہ جو ایک آئیڈیالوجیکل ہارمونی رکھتے ہیں، اور ان کے درمیان جو تعلقات کی وسعت کا جو تصور جو اختیار ہوتا ہوا نظر آتا ہے، اور اب اس تعلقات کی وسعت کو وہ بین الاقوامی سطح کے اوپر جا کر ایک کولیکٹیو طاقت کے طور پر جو ہے وہ اپنے مفادات کے تحفظ اور فروغ کے لیے استعمال کرنے کا تصور جو رکھتے ہیں. یہ ایک ایسا پہلو ہے جو امریکہ کے لیے جو ہے وہ ان حالات و واقعات کے اندر جو ہے وہ بہت بڑا چیلنج ہوگا، کیونکہ امریکہ جو ہے وہ اس سے برعکس جو ہے وہ اپنے پہلے سے موجود اتحاد کے ساتھ بھی دور ہوتا ہوا نظر آتا ہے. اس کے ساتھ جو ہے وہ ڈالر کرنسی کے ساتھ یورپین ملک کا جو ہے وہ علیحدہ ہونا، برطانیہ کا علیحدہ ہو جانا، پھر اسی طرح جو ہے وہ برکس مالک کا جو ہے وہ اپنے آپ کو علیحدہ کر لینا، اور پھر جو ہے وہ امریکہ کے اندر جو ہے وہ ایک ٹیرف پالیسی کے تحت تجارتی سرگرمیوں کے لحاظ سے جو ایک بٹرنس کا ماحول کریٹ ہو جانا، پھر اسے ایران کے اوپر جو ہے وہ ایک بٹرنس کا تصور پیدا ہونا. یہ وہ تمام حالات و واقعات ہیں جس کے نتیجے کے اندر امریکہ جو ہے وہ اپنے دوستوں کے جو اس کے نیچرل اتحادی تصور کیے جاتے ہیں ان کے درمیان بھی فرق ہے، اور ان والے کے جو وسائل ہے وہ اپنی ترقی اور خوشحالی کے لیے نشر و نما دینے میں زیادہ دلچسپی رکھتے ہیں بنسبت اس کے کہ اسے جو ہے وہ ایٹ دا ڈسپوزل آف دا وہ امریکہ قرار دے دیا جائے. تو اس طرح کہا جا سکتا ہے کہ اس وقت جو امریکہ کے اندر جو سوچ اور فکر کا جو چیلنج سامنے ہوگا وہ اس سے بالکل مختلف تصور ہوگا جو ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے عہد میں آنے کے بعد اختیار کیا تھا کہ آئندہ کئی صدیوں تک جو ہے وہ امریکہ نہ صرف دنیا کی واحد سپر طاقت رہے گا بلکہ اس تصور کو کوئی چیلنج کرنے والا بھی نہیں ہوگا. آئندہ آنے والے دنوں کے اندر حالات و واقعات کے اندر جا کر جو ہمیں تبدیلی نظر آتی ہے وہ اس بات کی عکاسی کرتی ہے کہ یہ چیلنج ہے اس کے لیے پیدا ہو چکا ہے، اور یہ چیلنج وقت گزرنے کے ساتھ جو ہے وہ نشو و نما پاتا چلا جائے گا. اس امریکہ کو جو ہے وہ کئی صدیوں تک اپنے آپ کو سپر طاقت کے تصور کو قائم رکھنے کے لیے عہد حاضر کے ہر آنے والے دن کے ساتھ جو ہے ایک چیلنج سامنا کرنا پڑے گا. تو یہاں پر اسے اپنے تصور کو قائم رکھنے کی جدوجہد کرنی ہے، نہ کہ یہ تصور اختیار کرے کہ اس کے تصور کو سپر طاقت کے کوئی تصور کو چیلنج کرنے والا بھی نہیں. چیلنج تو موجود ہے، اب اس چیلنج کا مقابلہ کرنے کی کتنی طاقت اور صلاحیت ہے جو کہ حالات و واقعات کا اگر تجزیہ کیا جائے تو امریکہ جو ہے کمزور سے کمزور ہوتا ہوا نظر آتا ہے. تھینک یو ویری مچ.